अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं खरा सच। मैं हूं आपका होस्ट अली हसन राजपूत। नाजरीन, आज हम बात करेंगे सिंध पुलिस के ऊपर, जो कि हमारा आज का उन्वान भी है कि सिंध पुलिस की आपसी लड़ाई। इसके हवाले से हम जो है बात करने जा रहे हैं कि पिछले दिनों जो है सोशल मीडिया पर तमाम लोगों ने, तमाम दोस्तों ने, हमारे नाजरीन ने भी देखा कि डीआईजी सखर जो हैं और एसएसपी घोटकी जो है वो आपस में जो है ना वो लड़ पड़े, और उसके ऊपर जो है उनकी छुट्टी भी करवा दी गई। और सिंध पुलिस की ये जो मतलब वाला ऑफिसर हैं, उनकी जो आपसी लड़ाई है, उसके ऊपर आज हम बात करने जा रहे हैं कि क्या आपके ख्याल में सिंध पुलिस में इस तनाज़े का हल क्या होना चाहिए। सिंध पुलिस के दरमियान इस तनाज़े ने अहम सवालात उठा दिए हैं। आपके ख्याल में इसका बेहतरीन हल क्या हो सकता है? क्या ये मामला अफसरान के दरमियान बातचीत से हल होना चाहिए या हुकूमती मुदाखलत ज़रूरी है? आपका इस मामले पर क्या नुक्ता नज़र है? क्या अफसरान के इल्ज़ामात जायज़ हैं? मतलब ये जो हम देख रहे हैं कि हमारे जो इस वक्त जो हालात चल रहे हैं, सिंध पुलिस की आपसी लड़ाई जो है वो डीआईजी सखर और एसएसपी घोटकी के माबेन जो लड़ाई हुई, या उनके जो लफ्ज़ों की जो खींचातानी हुई सोशल मीडिया के ऊपर, तो उनको मतलब हम किस नज़रिए से देखते हैं, और क्या हमारा जो है वो उसके ऊपर अपना नुक्ता नज़र है कि क्या अफसरान उसके ऊपर जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं वो सही भी है या नहीं। तो डीआईजी सखर और जो एसएसपी घोटकी एक दूसरे पर संगीन इल्ज़ामातों का जो सिलसिला है एक दूसरे के ऊपर, वो लगातार जारी है ना। उसके ऊपर हम ये देख रहे हैं कि दूसरे जो हमारे बाला ऑफिसर्स हैं या दूसरे जो लोग हैं, उनकी जो भी मतलब उनकी कारकर्दगी को देखते हुए या उनकी इन हरकत को देखते हुए उनके ऊपर क्या इफेक्ट जाएगा। तो आपके नज़दीक क्या इन इल्ज़ामात में कोई सच्चाई हो सकती है या ये सिर्फ मुफादात की जंग है? मतलब मेरे कहने का सिर्फ इस चीज़ का मकसद है कि हम जो आज का टॉपिक लेके बैठे हैं और ये जो हम नाजरीन से मतलब राय लेने के लिए बैठे हैं कि ये जो आपसी लड़ाई है, और इनकी आपसी लड़ाई में इनकी क्या मुफादाती जंग है, इनकी आपसी क्या इनके ऊपर जो है ना इसका इफेक्ट होगा, क्या इनकी मतलब क्या इसके जो है ना वो रिजल्ट सामने आएंगे, वो आगे चल के हम देखेंगे। सिंध पुलिस के दरमियान बढ़ते हुए तनाज़ात पर आपने हमें जो है वो कमेंट्स देने हैं, हमें जो है वो अपना राय देनी है कि इसके ऊपर क्या रद्द-ए-अमल होना चाहिए और क्या इनके जो है मामलात होने चाहिए। सिंध पुलिस के जो आला अफसरान के दरमियान इस किस्म के तनाज़ात आम शहरियों के लिए क्या पैगाम दे रहे हैं, इसके हवाले से इस बात करने जाएंगे हम कि शहरियों के ऊपर, और ये शहरियों ने जो पैगामात सोशल मीडिया पर दे रहे हैं वो आप लोग सब देख रहे हैं कि तरह तरह के जो हैं वो सवालात उठ रहे हैं, तरह तरह के जो वो हैं वो मैसेजेस जो हैं वो जवाबात दिए जा रहे हैं। क्या ये सूरत हाल पुलिस की साख को मुतासर नहीं कर रही है? आपकी नज़र में इस चीज़ को हम कैसे देखते हैं कि इससे पुलिस की साख को मुतासर जो है वो नहीं हो रही? मुतासर डेफिनेटली हमारी मतलब उससे भी अगर देखा जाए कि सिंध पुलिस में इस तरह के जो तनाज़ात हैं, इससे बिल्कुल सिंध पुलिस के जो ऊपर जो है वो बड़ा एक असर है और बड़ा एक जो है ना इफेक्ट नज़र भी आ रहा है। तो नाज़रीन, हम बात करते हैं सिंध हुकूमत के इक़दाम के बारे में कि उसमें आपकी क्या राय है कि सिंध हुकूमत में मतलब जो आपकी राय है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे कि हुकूमत ने दोनों अफसरान को फौरी तौर पर हटा दिया। क्या आपके ख्याल में हुकूमत ने दुरुस्त फैसला लिया? क्या हुकूमत ने इसके ऊपर जो है ना ये जो एक्शन लिया ये सही था या गलत?
اس کے اوپر بھی آپ نے کمنٹس جو ہے وہ ہمیں ہمارے کمنٹس باکس میں دینے ہیں۔ اس کے حوالے سے ہم دوسری بات کرتے چلیں کہ جو ہے سندھ حکومت نے معاملے کو مزید بہتر انداز میں سنبھالا بھی جا سکتا تھا۔ مطلب یہ جو فیصلہ ہوا ہے صرف ان کو جو ہے ان کی چھٹی کروا دی گئی، بجائے اس کے علاوہ بھی مزید جو ہے وہ بہتر انداز میں اس کو ہم سنبھال سکتے تھے، سندھ حکومت سنبھال سکتی تھی۔ پولیس کے اندرونی اختلافات پر جو ہے وہ ہماری، آپ کی یا دیکھنے والوں کی کیا رائے ہے وہ بھی ہمیں آپ نے بتانا ہے۔ پولیس کے اندرونی اختلافات اکثر عوام کی نظر میں نہیں آتے، لیکن کیا یہ صورتحال اس بات کی عکاسی کرتی ہے کہ محکمہ پولیس اس بات پر جو ہے اس بات کی عکاسی کرتی ہے کہ محکمہ پولیس میں اندرونی چیلنجز موجود ہیں؟ آپ کا کیا خیال ہے اس کے بارے میں؟ دیکھنے والوں سے ہم سوال کرتے ہیں کہ اس کو آپ کس نظریے سے دیکھتے ہیں؟ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میڈیا اس معاملے کو صحیح طریقے سے پیش کر رہا ہے؟ جس طریقے سے میڈیا مختلف زاویوں سے اپنے چینلز پر، اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر اس مسئلے کو جو پیش کر رہا ہے، کیا وہ صحیح بھی ہے یا نہیں؟ اس کے لیے کیا میڈیا اس معاملے کی مکمل سچائی سامنے لا رہا ہے یا کسی جانبداری کا شکار ہے؟ تو مطلب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے پیچھے کیا حقائق ہیں، کیا سچ ہے، کیا جھوٹ ہے، میڈیا اس کے اوپر بات چیت کر رہی ہے کیا نہیں کر رہی ہے، یہ بھی آپ نے ہمیں بتانا ہے۔ کیا اس تنازع سے پولیس کے ادارے پر عوام کا اعتماد متزلزل ہو رہا ہے؟ مطلب ہم یہ چیز دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں کہ ہم مسلسل اس چیز کو دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں کہ پولیس کے جو آفیسرز کو جو اس مسئلے کو جو پیش کر رہا ہے، کیا وہ صحیح بھی ہے یا نہیں؟ اس کے لیے کیا میڈیا اس معاملے کی مکمل سچائی سامنے لا رہا ہے یا کسی جانبداری کا شکار ہے؟ تو مطلب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے پیچھے کیا حقائق ہیں، کیا سچ ہے، کیا جھوٹ ہے، میڈیا اس کے اوپر بات چیت کر رہی ہے کیا نہیں کر رہی ہے، یہ بھی آپ نے ہمیں بتانا ہے۔ کیا اس تنازع سے پولیس کے ادارے پر عوام کا اعتماد متزلزل ہو رہا ہے؟ مطلب ہم یہ چیز دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں کہ ہم مسلسل اس چیز کو دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں کہ پولیس کے جو آفیسرز ہیں وہ ایک دوسرے پر لفظوں کی جو ہے وہ نوک جھوک جو ہے وہ مسلسل ایک دوسرے کے اوپر کرتے ہوئے آ رہے ہیں۔ کیا سندھ پولیس میں اس قسم کے تنازعات کا تسلسل پیشہ ورانہ ماحول کو متاثر کر رہا ہے؟ پولیس کے اعلیٰ افسران کے درمیان بڑھتے ہوئے اختلافات کا کیا محکمہ کی مجموعی کارکردگی اور پیشہ ورانہ ماحول پر منفی اثر ڈال سکتے ہیں؟ اور کیا سندھ حکومت کا افسران کو ہٹانے کا فیصلہ درست تھا؟ حکومت نے دونوں افسران کو عہدوں سے ہٹانے کا فیصلہ کیا۔ آپ کے خیال میں یہ فیصلہ حالات کو بہتر کرنے میں مدد دے گا یا یہ مسئلے کو مزید پیچیدہ بنا دے گا؟ مطلب جو سندھ پولیس نے یا سندھ حکومت نے فیصلہ لیا ان دونوں آفیسرز کو ہٹانے کا، کیا وہ صحیح تھا یا غلط، یہ بھی آپ نے ہمیں بتانا ہے۔ کیا اس کیس کی مزید تفتیش ضروری ہے؟ آپ نے اپنے رائے کا بھی اظہار کرنا ہے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈی آئی جی اور ایس ایس پی کے الزامات کی جامع تفتیش ہونی چاہیے؟ یہ بھی آپ نے بتانا ہے۔ کیا یہ معاملہ عوامی اہمیت کا حامل ہے جس پر مزید توجہ دینی چاہیے؟ آپ کے خیال میں پولیس میں ایسی صورتحال کا معاشرے پر کیا اثر ہوتا ہے یا اثر پڑتا ہے؟ وہ بھی آپ نے ہمیں بتانا ہے۔ پولیس میں اس طرح کے تنازعات کا عوامی اعتماد جو ہے اور معاشرتی استحکام پر کیا اثر پڑتا ہے؟ کیا یہ پولیس کی کارکردگی کو متاثر کر سکتا ہے؟ یہ بھی آپ نے ہمیں بتانا ہے۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ڈاکوؤں کے ساتھ روابط رکھنے کا الزام ثابت ہوگا؟ ڈی آئی جی سکھر کے الزامات کے مطابق ایس ایس پی گھوٹکی ڈاکوؤں سے روابط رکھتے ہیں۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ الزامات ثابت ہو سکتے ہیں؟ مطلب ڈی آئی جی سکھر جو ہیں ان کا کہنے کا جو ہے کہ بھائی ایس ایس پی گھوٹکی وہ ڈاکوؤں سے یا جو وہاں کے جو دوسرے مافیاز ہیں ان کے ساتھ رابطے میں ہوتے ہیں، کیا وہ صحیح ہے الزامات یا غلط ہیں؟
क्या SSP भुगटी के इल्जामात दुरुस्त लगते हैं या ये सियासी खेल है? मतलब दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो वो SSP घोटकी जो है, भुगटी साहब जो हैं, वो ये कहते हैं कि ये DIG सक्खर के जो इल्जामात हैं वो बिल्कुल गलत हैं। तो क्या ये हम समझ सकते हैं कि ये एक सियासी खेल तो नहीं? SSP भुगटी ने मीडिया के सामने DIG पर शदीद इल्जामात लगाए। वो तमाम लोगों ने देखा, तमाम लोगों ने सुना भी, उनके जो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी रिलीज हुई वो भी आप लोगों ने देखी। क्या आपको लगता है कि ये इल्जामात सच्चे हैं या ये सिर्फ सियासी दबाव का नतीजा है? आपके ख्याल में इस मामले का कानूनी और इखलाकी पहलू क्या है? मतलब आपने इस चीज को देखा, आप लोगों ने इस चीज को सुना पिछले कई दिनों से, तो इसका आप किस जाविये से इसको देखते हैं कि कानूनी और इखलाकी पहलू में ये क्या अहमियत रखता है? ये मसला क्या अहमियत रखता है? क्या ये तनाज़ा कानूनी मामला या इखलाकी बुनियादों पर भी गौर करने की जरूरत है? आपका क्या ख्याल है? क्या सिंध हुकूमत को इस मामले पर अवामी राय जानने की जरूरत है? हुकूमत इस तनाज़े को हल करने के लिए मुख्तलिफ इक़दाम कर रही है। क्या आपको लगता है कि अवामी राय इस मामले में शामिल की जानी चाहिए? मतलब साफ लफ्जों में अगर हम बात करें कि हुकूमत तो चाह रही है कि इस मसले को हल करें, तो क्या इसमें अवामी राय, जो वहाँ के मुकामी लोग हैं, जो उस एरिया को, मतलब उन ऑफिसर्स की कारकर्दगी को देखते हुए उनकी राय लेनी भी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए? ये भी बहुत अच्छी बात है, बहुत एक अच्छा सवाल है इस चीज के ऊपर। क्या पुलिस अफसरान के इल्जामात का मंजर आम पर आना शफाफियत की निशानी है या महकमा की कमजोरी? पुलिस अफसरान के दरमियान तनाज़े का मंजर आम पर आना क्या इस बात की अलामत है कि महकमा में शफाफियत मौजूद है या ये पुलिस की अंदरूनी कमजोरियों को जाहिर करता है? अपने ख्यालात का इजहार हमारे कमेंट्स